बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। खौफू का अजीम मकबरा अहराम मिस्र में सबसे मशहूर खौफू का मकबरा है। आइए आज इसके बारे में कुछ अजीब व गरीब और दिलचस्प मालूमात जानते हैं। खौफू ना तो जंगजू था और ना ही फातेह। उसने आवाम की फलाह व बहबूद के लिए भी कोई ख़ास काम नहीं किया था। वो कानून साज या आलम भी नहीं था, लेकिन खौफू ने इस बात का एहतमाम ज़रूर किया कि हज़ारों साल गुज़रने के बाद जब अनगिनत बादशाहों और शाही ख़ानदानों का नाम मिट जाएगा तो लोग उसे याद रखेंगे। उसने एक मकबरा तामीर किया, ऐसा पुरशिकवा कि इंसानी हाथ उससे बेहतर शायद ही कोई दूसरा बना सकें। यही शाहकार उसे नक्शे दवाम दे गया। खौफू का हरम दरियाए नील के मगरबी किनारे से 5 मील दूर अल जजीरा गिज़ा नामी गांव के करीब वाक़े है। ये हरम गोया एक मसनूई पहाड़ है। खौफू ने इसे अख्त यानी अजीम शान का नाम दिया। ये नाम उस इमारत की तामीर के 50 सदियों बाद भी हरम पर मौजूद बैठता है। खौफू को तारीख़ का हिस्सा बने 5000 साल गुजर चुके। वो मिस्र का मशहूर फ़िरौन गुजरा है। उसका दौरे हुकूमत 2875 से 2900 क़ब्ल अज़ मसीह रहा। मतलब ये कि जब हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने मिस्र के वज़ीर की हैसियत से काम किया तो ये हरम काफ़ी कदीम हो चुका था। वो यकीनन इसके करीब से गुज़रते हुए उसे दिन के वक्त धमकते और रात को सितारों से बातें करते देखते होंगे। हरम के करीब एक माबद भी था जहाँ परोहत दिन रात उस बादशाह की मुनाजात किया करते। हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के दौर में ये हरम आज की निस्बत ज़्यादा ऊंचा था, क्योंकि गुज़िश्ता सदियों में इस हरम के पत्थर कला काहिरा और महल तामीर करने में इस्तेमाल कर लिए गए। नरम चूने के पत्थरों या पालिश किए हुए ग्रेनाइट्स ने इसकी बलाई सतह को ढका हुआ था, लेकिन अब इनका वजूद बाकी नहीं। इसकी टूटी फूटी सतह अब भी मुतासर कुन है। माजी में हरम 481 फुट बुलंद था, अब इसकी बुलंदी 455 फुट रह गई है। इसके निचले हिस्से की चौड़ाई एक से दूसरे कोने तक 56 फुट है। इसका रकबा 12.5 एकड़ है। इसकी तामीर में पत्थर के 23 लाख ब्लॉक इस्तेमाल किए गए। हर पत्थर का वज़न 2.5 टन के करीब है। वक्त और इंसान के हाथों शिकस्त व रीख्त के बावजूद इसका रकबा 8 करोड़ 50 लाख मुरब्बा फुट तक पहुंचता है। ये देव हैकल इमारत कोई मंदिर नहीं कि देवता की अजमत का सबूत पेश करे। ये शाही दरबार या दिफाई नौइयत की इमारत भी नहीं, सिर्फ एक मकबरा है। फिर भी खौफू अपने महल की खिड़कियों से इसे तामीर होता देखकर यकीनन बहुत खुश होता होगा। ताहम खुशी की वजह ये नहीं थी कि फ़न तामीर की मोहब्बत ने उसे ये अजीम इमारत बनाने पर उकसाया, बल्कि उसको बनाने से उसे एहसास तहफ़्फ़ुज़ मिला। यह तहफ़्फ़ुज़ किसी आम दुश्मन से नहीं था, क्योंकि उसकी अफवाज शाम या अरब से हमला आवर होने वाले दुश्मनों का मुकाबला करने की भरपूर सलाहियत रखती थी, बल्कि एक दुश्मन ऐसा था जिसके खिलाफ कोई ढाल कारीगर ना थी, जिसे बड़े से बड़ा अजीम लश्कर भी शिकस्त नहीं दे सकता था, और वो दुश्मन मौत थी। उसे बखूबी इल्म था कि सब इंसानों की तरह फ़िरौन भी फ़ानी है। वो दिन करीब है जब उसकी तमाम शान व शौकत और जाहो जलाल ख़त्म होगा और वो महज एक लाश बन जाएगा। लेकिन वो मौत को भी शिकस्त देना चाहता था। उसे धोखा देने का एक तरीका था। मुकद्दस किताबें उसके बारे में बताती थीं। ये फार्मूला चंद पुरोहितों को मालूम था, ऐसे गुर जो इतने कारीगर थे कि उनकी मदद से रूह को जिस्म से निकलने के बाद महफूज किया जा सकता था। कदीम मिस्र की दीनियात अजीब व गरीब है, जिसे इसकी तमाम तर पेचीदगियों और गहराइयों के साथ शायद कभी ना समझा जा सके। मिस्रियों का अकीदा था कि जब तक किसी चीज़ का जिस्म महफूज है तब तक देवता रूह को सूरज के नीचे जिंदा रहने की इजाज़त देते हैं। इसलिए फ़िरौन और दूसरे अजीम लोग अपनी लाश को गलने सड़ने से बचाने की भरपूर कोशिशें करते। इस सिलसिले में अजीब व गरीब तरीके इस्तेमाल किए जाते। बादज़ान लाशों को ऐसी जगहों पर छुपा दिया जाता जहां उसका सुराग ना लगाया जा सके।
احرام کی تعمیر کے عظیم دور میں یہ رسم تھی کہ حرم کے وسط میں فرعون کی لاش ایسے کمرے میں رکھتے جسے ایک چٹان تراش کر بنایا جاتا۔ اپنے مقبرے کی تعمیر ہر بادشاہ کی بنیادی دلچسپی بنی اور اپنے دور حکومت میں جاری رکھتا۔ اس کی خواہش ہوتی کہ حرم کی تعمیر کا کام اپنی زندگی میں ہی مکمل ہو جائے۔ اسے اس طرح ابدی آرام کی جگہ مل سکتی تھی جہاں اس کا وجود کسی نہ کسی طرح باقی رہتا۔ جب فرعون مرتا تو اس کی لاش کو ممی بنانے والے گروہ کے حوالے کر دیا جاتا۔ وہ مقدس فارمولے کے مطابق یہ کام انجام دیتے۔ لاش دفناتے وقت مختلف رسومات ادا کی جاتی۔ اس موقع پر قدیم مصری دیوتا اور سیرس کی عبادت کی جاتی جسے قتل کر دیا گیا تھا لیکن جو جادوئی عمل کے ذریعے زندہ ہو گیا تھا۔ مصریوں کا اعتقاد تھا کہ پھر وہ ان لوگوں کو زندگیاں دینے لگا جو اس کی عبادت کرتے اور جن کی ممی ایک خاص طریقے سے بنائی جاتی۔ ممی کو ایک سرنگ کے ذریعے حرم کے اندر بنائے گئے کمرے تک پہنچایا جاتا۔ لاش کو سنگی تابوت میں رکھا جاتا۔ اس کے ساتھ کھانا، پانی، نہانے دھونے کا سامان، جادو کی چھڑی اور دشمنوں اور سانپوں سے بچانے کے ٹوٹکے بھی رکھے جاتے۔ پھر گہری سرنگ کو ریت اور بجری سے اس طرح بھرا جاتا کہ کوئی اس کا سراغ نہ لگا سکے۔ خوفو نے اپنی حکومت کے ابتدائی دور میں ہی عظیم حرم کی تعمیر کا حکم دیا اور حکومت کی کل آمدن کو اس واحد مقصد کی تکمیل پر لگا ڈالا۔ یہ مقصد کیا تھا؟ دنیا کی عظیم ترین عمارت تلے ایک چھوٹے سے کمرے میں ممی بن کر ختم ہو جانا جبکہ روح دنیا کی بھول بھلائیوں میں بھٹکتی پھرے۔ خوفو کی موت کے 2000 سال بعد عظیم یونانی مورخ ہیروڈوٹس نے مصر کا سفر کیا۔ اس نے پروہتوں سے خوفو کے بارے میں معلومات اکٹھی کی۔ پروہتوں نے بتایا کہ خوفو ایک مکار انسان تھا جس نے تاج و تخت سنبھالتے ہی دیوتاؤں کے سامنے ہونے والی تمام قربانیاں بند کرا دیں اور مبدوں پر تالے ڈلوا دیے۔ پھر لاکھوں لوگوں کو اپنے مقبرے کی تعمیر کے لیے جبری بھرتی کر لیا۔ مقبرے پر کام کرنے والے 1 لاکھ مزدور 10-10 ہزار کے گروہ یا جتھوں کی شکل میں کام کرتے۔ ہر گروہ ایک وقت میں 3 ماہ کا کام کرتا۔ پتھروں کو حرم تک لانے پر 10 سال صرف ہوئے۔ پتھروں کی کانیں دریائے نیل کے دوسرے طرف واقع تھیں۔ بڑے بڑے پتھروں کو سڑک کے ذریعے دریا تک لایا جاتا۔ سیلاب آتا تو مزدور انہیں کشتیوں سے اس چٹان کے قریب پہنچاتے جہاں حرم کی تعمیر جاری تھی۔ پتھر پھر ان سیڑھیوں کے ذریعے اوپر لے جائے جاتے جن کی تعمیر پر بجائے خود 10 سال کا عرصہ لگا تھا۔ وہ بھی عظیم حرم کی طرح حیران کن تھیں۔ یوں پتھر اس سطح مرتفع تک پہنچ جاتے جہاں حرم کی تعمیر ہونا تھی۔ حرم کی تعمیر میں 20 سال کا عرصہ صرف ہوا۔ اسے 3 فٹ لمبائی کے پالش کیے ہوئے پتھروں سے بنایا گیا۔ ان پتھروں کو اتنی نفاست سے جوڑا گیا کہ یہ جوڑ 1 انچ کے 1000ویں حصے تک درست ہے۔ یہ یاد رہے کہ حرم خوفو کا شمار دنیا کے قدیم 7 عجائبات عالم میں ہوتا ہے۔ یہ واحد عجوبہ ہے جو اب تک قائم و دائم ہے۔ یہ 3800 سال تک روئے ارض پہ انسان ساختہ بلند ترین عمارت رہی۔ تائیں لندن میں 1314 میں اولڈ پالز کیتھیڈرل تعمیر کر لیا گیا۔ پیارے دوستو، خوفو کے عظیم مقبرے سے ہٹ کر اس کی ذات کے بارے میں زیادہ معلومات نہیں ہیں۔ خیال ہے کہ وہ کسی بادشاہ کی اولاد نہیں تھا بلکہ وسطی مصر کے ایک گھرانے سے اس کا تعلق تھا۔ ایک خیال یہ بھی ہے کہ وہ اپنے پیش رو سن فیرو کے توسط سے اس مقام تک پہنچا۔ یہ بھی ممکن ہے کہ اس نے ایک درباری یا جنگجو کی حیثیت سے تخت و تاج پر قبضہ کر لیا ہو۔ خوفو کے بارے میں اہم بات یہ ہے کہ اس نے مقبروں کا ایسا ڈیزائن روشناس کرایا جسے دوسروں نے بھی نقل کیا۔ وہ مقبرے نہیں بلکہ حرم کے تکونی ڈیزائن کا بانی تھا۔ اس کی یہ کامیابی تاریخ کا حصہ بن گئی۔ ماضی میں مشہور تھا کہ حرم خوفو میں خزانے دفن ہیں، اسی لیے خلیفہ مامون الرشید نے اس میں سوراخ کرا کے اندر تک جانے کا راستہ تیار کرایا۔ لیکن جب وہ اس کمرے میں پہنچے جہاں فرعون کی لاش ہونی چاہیے تھی تو وہاں سرخ گرینائٹ کا تابوت چمک رہا تھا اور حیرت انگیز امر یہ کہ اس میں سے لاش غائب تھی۔ اب لاش کا کیا ہوا؟ لاش کہاں چلی گئی؟ کیونکہ خلیفہ مامون الرشید کے دور سے پہلے اس جگہ تک کوئی نہ پہنچا تھا، لہٰذا اگر خوفو واقعی یہاں پر دفن تھا تو اس کی ممی یہاں پر موجود ہونا چاہیے تھی، یا کم از کم اس کی کچھ نہ کچھ باقیات تو یہاں پر ضرور ہونی چاہیے تھیں، لیکن وہاں پر کچھ نہیں تھا۔
तो क्या ये बात दुरुस्त है कि मिस्र के अकीदों के मुताबिक मरने के बाद रूह को दोबारा जिस्म में लौटा देते हैं? अब इन बातों को तो अल्लाह ही बेहतर जानता है, लेकिन खौफू की मम्मी का वहाँ से गायब होना कई बातें उजागर करता है और कई बातें सोचने पर मजबूर करता है। प्यारे दोस्तों, इन्हीं लफ्ज़ों के साथ मैं इजाज़त चाहूँगा। उम्मीद है कि हमारी आज की मालूमाती वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। इसे लाइक ज़रूर कीजिएगा, शेयर ज़रूर कीजिएगा और मज़ीद इस तरह की इंटरेस्टिंग और इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ के लिए आप हमारा चैनल यूनिवर्सल इन्फो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा।